बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मिर्ज़ा munir.com से आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़। बड़े सारे भाइयों को हमें कॉल आई, मैसेजेस आए कि हमें बताएं कि हम जो प्रॉपर्टी ख़रीद रहे हैं उसमें हमें 1 साल बाद या 2 साल बाद भी प्रॉफिट नहीं मिलता, तो इसकी वजह क्या है। तो भाईजान, आज हम जो आपको एक हकीकत बताने जा रहे हैं, जो अलमिया बताने जा रहे हैं, वो ये है कि बेसिकली आप ओवरसीज़ में बैठे हुए हैं, मैं भी एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ। तो आप जब ओवरसीज़ में बैठे होते हैं तो आप जब एक हलाल तरीके से कमाई करते हैं या मेहनत मजदूरी करते हैं दिन रात, तो आप क्या करते हैं कि चाहते हैं यार हमारा एक प्लॉट बन जाए, एक कमर्शियल प्रॉपर्टी हमारे मुल्क में बन जाए। तो उसके लिए आप क्या करते हैं, सबसे पहली जो बड़ी गलती है वो ये करते हैं कि आप अपने रिश्तेदारों, अजीज़ों, भाइयों, अपने दोस्त और अपने डीलर हजरात को ये ड्यूटी लगाते हैं कि यार हमें एक प्रॉपर्टी चाहिए, वो हमें ख़रीद के दें। तो यहाँ पे ये काम स्टार्ट होता है कि आपको प्रॉफिट क्यों नहीं आता। अगर तो आपके भाई, आपके रिश्तेदार आपके साथ बहुत मुखलस है तो फिर तो आपको प्रॉफिट आएगा। अदरवाइज जो अलमिया आजकल ये हो रहा है, वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये हो रहा है कि भाईजान आप अपनी प्रॉपर्टी की ड्यूटी लगाते हैं किसी रिश्तेदार को या अपने किसी भी दोस्त यार को। तो होता ये है कि आप वहाँ पे बैठे हुए हैं और यहाँ पे आप प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे हैं। अब प्रॉपर्टी का मसला ये है कि आप लेते हैं 50 लाख रुपए की प्रॉपर्टी, 1 साल बाद कम अज कम इसका रेट 55 लाख, 55 लाख या 60 लाख रुपया होना चाहिए। लेकिन जब आप आते हैं तो वो प्रॉपर्टी आपकी वहीं की वहीं होती है। इसकी रीजन क्या है? तो सबसे बड़ी रीजन जो आज तक हमें पता चली है, क्योंकि हम भी प्रॉपर्टी की फील्ड के लोग हैं, तो जिन दोस्तों यारों की, भाइयों की आपने ड्यूटी लगाई होती है, बेसिकली वही लोग आपके साथ खेल रहे होते हैं। खेल कैसे रहे होते हैं कि भाईजान एक प्रॉपर्टी की कीमत पहले दिन ही 40 लाख रुपया है और वो प्रॉपर्टी की कीमत आपका दोस्त, आपका भाई, आपका अजीज आपको 50 लाख रुपए की बता रहा है और आप हंसी खुशी वो प्रॉपर्टी खरीदने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब जो प्रॉफिट आपको साल बाद मिलना है वही आपका कोई अजीज जो है वो आपका प्रॉफिट पहले दिन से लेके तो फर्क हो जाता है। जब आप साल के बाद आते हैं प्रॉपर्टी जी मैं बेचना चाहता हूँ, उसमें से प्रॉफिट लेना चाहता हूँ, तो प्रॉफिट तो पहले दिन जा चुका है। प्रॉफिट 10 लाख रुपया या 5 लाख रुपया वही आपका डीलर, आपका दोस्त, आपका अजीज वो ले चुका है। और फिर सबसे बड़ा अलमिया ये होता है, जो इस पॉइंट की आपको समझ नहीं आती, वो ये है कि आप एक दिन पहले ड्यूटी लगाते हैं अपने किसी दोस्त की, अजीज की या डीलर की या भाई की, तो वो तीसरे दिन आपके लिए एक बेहतरीन सी प्रॉपर्टी निकाल के ले आता है और वो ये इस प्रॉपर्टी को ऐसे आपके सामने पेश करता है कि भाई साहब अगर आपने ये प्रॉपर्टी ना ली तो आपको बड़ा नुकसान हो जाएगा। मुझे एक बात बताएं यार, अगर ये इतनी खूबसूरत और इतनी अच्छी प्रॉपर्टी थी तो क्यों नहीं दूसरे लोगों की नजर पड़ी, जो इस इलाके में रह रहे हैं, जो इस एरिया में रह रहे हैं, उनकी नजर इस प्रॉपर्टी पे क्यों नहीं पड़ी? क्यों आप ही के दोस्त की दूसरे दिन उस पे नजर पड़ गई और आपको लेने के देने पड़ गए और उसने आपको ये कहा कि भाईजान आज के आज ही ये प्रॉपर्टी लेंगे तो आप बचेंगे, अदरवाइज आप सारी जिंदगी पछताते रहेंगे। तो भाईजान आप इसी चीज से कंफ्यूज होके, जो आपके पास जमा पूंजी होती है, आप फौरी तौर पे टोकन बयाना की सूरत में अपने घर में भेज देते हैं, अपने अजीज दोस्त डीलर को भेज देते हैं। आपने टोकन बयाना कर दिया, आपको उसने खुशखबरी सुना दी, आपके नाम का स्टाम्प बनवा दिया और आपको ये स्टाम्प भेज दिया, जी ये प्रॉपर्टी अब आपकी होगी है और 2-3 महीने बाद आप बाकी पेमेंट करेंगे। तो भाईजान जब ये प्रॉपर्टी आपने 40 लाख वाली 50 लाख में खरीद ली तो वो 2 साल तक भी हो सकता है कि वो रेट उस प्रॉपर्टी का ना बन सके। तो बराए मेहरबानी ओवरसीज पाकिस्तानी भाइयों से ये मेरी खुसूसी रिक्वेस्ट है कि भाईजान इस चीज से बचा कैसे जाए। तो बचने का सबसे आसान तरीका ये है कि आजकल टेक्नोलॉजी का दौर है भाईजान, इंटरनेट का दौर है, सिस्टम का दौर है, फोन का दौर है। आपने क्या करना है, आप जहां कहीं भी बैठे हुए, दुनिया के किसी कोने में भी बैठे हुए हैं, आपने क्या करना है, अगर आप अरब में बैठे हुए तो 10 दिरहम आपने जाया करने हैं। आप 3, 4, 5 लोगों को, डीलर हजरात बैठे हुए, दूसरे लोग बैठे हुए, कॉल करें, उनसे पता करें, सिस्टम में बैठे, वेबसाइटें हैं चल रही हैं जो आपको उस एरिया का रेट बता रही है। तो बराए मेहरबानी आप 3, 4, 5 लोगों को, उस एरिया के डीलर्स को फोन करें, इंटरनेट से नंबर उठा के उनसे पता करें कि आजकल प्रॉपर्टी का रेट क्या चल रहा है।
آپ اس کے مطابق پرچیزنگ کریں، نہ کہ آپ کو جو بتایا گیا ہے آپ اسی کے مطابق پرچیزنگ کر لیں، خرید لیں اور پھر 5 سال تک ویٹ کرتے رہیں کہ 10 لاکھ تو آگے کھا گیا آپ کا کوئی بھی ہے، آپ کا عزیز کوئی بھی ہے، وہ 10 لاکھ تو آپ کا پہلے ہی کھا گیا، تو آپ 5 سال اب انتظار کریں گے کہ 2-4 لاکھ روپیہ مجھے اور پروفٹ مل جائے تو یہ میں پراپرٹی دے دوں۔ تو بھائی جان 40 لاکھ روپیہ لگانا اور اس کے لیے 5 سال ویٹ کرنا، اس کے لیے 3-4 لاکھ روپے پروفٹ لے کے فارغ ہو جانا، میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی سمجھداری ہے۔ تو برائے مہربانی آپ اس پہ ذرا غور کریں۔ آپ اپنے پھر یہ میرے نیکسٹ جو اوورسیز پاکستانی بھائیوں نے مجھ سے سوال کیا کہ بھائی یہ ہمارے ناراض ہو جاتے ہیں، سر آپ اپنے ریلیٹیوز کو، اپنے دوستوں کو، اپنے ڈیلر حضرات کو خود موقع دے رہے ہیں کہ بھائی میرے لیے پراپرٹی خرید رہو، آپ خود تو انویسٹیگیشن کر ہی نہیں رہے۔ تو برائے مہربانی میری یہ کوشش، میں آپ کو یہ چیز جو انتہائی ضروری ہے جو آج کل چل رہی ہے اس کے مطابق میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ برائے مہربانی آپ جو بھی پراپرٹی خریدنے جا رہے ہیں نا، یہ کوئی چاند پہ پراپرٹی نہیں ہے۔ اگر یہ بہت ضروری پراپرٹی ہوتی تو آپ سے پہلے بہت سارے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، بہت سارے انویسٹرز بیٹھے ہوتے ہیں جو خرید لیں، کیوں آپ ہی کو یہ بہت بڑھا چڑھا کے یہ پراپرٹی پیش کی جا رہی ہے؟ تو برائے مہربانی اس کو 3-4 ڈیلر حضرات سے، اپنے دوستوں سے، جو آپ کا مخلص عزیز ہے، دوست ہے، اس سے آپ بات کریں، پھر اس کا ریٹ لگوائیں۔ ریٹ لگوانے کے بعد جناب آپ یہ پراپرٹی خرید لیں۔ مجھے پتہ ہے میں یہ جو ویڈیو بنا رہا ہوں بہت سارے دوست مجھ سے ناراض ہوں گے جو آپ کے عزیز و اقارب ہیں۔ میں نے پہلے بھی آپ کو یہ فون پہ کہا تھا کہ آپ مجھ سے اسی طرح انفارمیشن لیں، مجھ سے ویڈیو نہ بنوائیں، لیکن آپ کا اصرار تھا کہ ویڈیو بنا کے ہمارے دوسرے اوورسیز پاکستانی بھائیوں کو بھی بتایا جائے کہ ہمیں پراپرٹی میں پروفٹ کیوں نہیں آتا۔ برائے مہربانی احتیاط کیجئے، انویسٹیگیشن کیجئے، مارکیٹ میں کالز کیجئے، اپنی جہاں پہ ویب سائٹیں بنی ہوئی ہیں وہاں پہ اس ایریا سے ریلیٹڈ جو ہے انفارمیشن کلیکٹ کیجئے، پھر اپنے ریلیٹیوز کو بتائیے کہ بھائی یہ پراپرٹی خریدے، اس کا یہ ریٹ چل رہا ہے، پھر بھی آپ کو کچھ نہ کچھ لگے گا، آپ کو وہ کیا کہتے ہیں کہ آپ کو ٹھپا لگے گا تھوڑا سا، لیکن کم لگے گا، کیونکہ ان کو بھی اندازہ ہوگا کہ اس بھائی کو انفارمیشن ہے کہ اس ایریا میں کیا ریٹ چل رہا ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو مزید انفارمیشن پرووائڈ کریں گے کہ اس وقت حالات معاملات مارکیٹ کے کیا چل رہے ہیں، پراپرٹی خریدنی چاہیے، نہیں خریدنی چاہیے، کہاں پہ انویسٹ کرنا چاہیے اور کس طرح انویسٹ کرنا چاہیے۔ لیکن اس سے پہلے آج پراپرٹی کے علاوہ بھی بہت ساری انویسٹمنٹس ہیں، بہت ساری اچھی انویسٹمنٹس ہیں جو کی جا سکتی ہے اور ایک اچھا پروفٹ کمایا جا سکتا ہے، صرف آپ کو تھوڑی سی سرچ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر آپ کو مزید انفارمیشن چاہیے تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو کچھ اور بزنسز کے بارے میں نیکسٹ ویڈیو میں بتائیں کہ یہ بزنسز ہیں جس میں آپ بہت تھوڑے ٹائم میں بہت اچھا پروفٹ کما سکتے ہیں۔ تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے جناب، اللہ حافظ۔